बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, प्रोग्राम इस्लाम और असर हाजिर के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान सदफ़ मलिक और मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ मज़हबी स्कॉलर डॉक्टर खालिद ज़हीर। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, हमारा आज का मौजू है रोज़ा और हम। सूरह बकरा में इरशाद है, ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर फ़र्ज़ किए गए, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। नाज़रीन ग्रामी, रमज़ान में रोज़ों की फ़रीज़त का हुक्म है, लेकिन बहैसियत मुसलमान हमें इस बात का इदराक होना चाहिए कि रोज़े का मकसद अपने नफ्स की ख्वाहिशात को अल्लाह ताला की नाराज़गी से बचाना और अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए तर्क करना मतलूब है। रोज़े के अजर के बारे में एक हदीस है, बेशक जन्नत में एक दरवाज़ा है जिसका नाम रियान है, इस दरवाज़े से सिर्फ़ रोज़ेदार दाखिल होंगे। इस मौजू के हवाले से डॉक्टर खालिद ज़हीर साहब आपके सवालात के बराह रास्त जवाबात देंगे। अगर आप हमारे प्रोग्राम में शिरकत करना चाहें तो आप बज़रिया लाइव कॉल हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। नाज़रीन, हमारा राब्ता नंबर इस वक्त आपकी स्क्रीन पर डिस्प्ले कर दिया गया है, लेकिन एक मरतबा फिर आपकी सहूलत के लिए मैं नंबर दोहरा दूँ। हमारा राब्ता नंबर है 042359172230। जी डॉक्टर साहब, ये बताइए कि रोज़ा क्या है? क्या ये जिस्मानी मुशक्क़त है, रूहानी तरबियत है, या फिर अल्लाह की ज़ात को खुश करने के लिए महज एक फ़र्ज़ की अदायगी है? देखिए, ये अपने ज़ाहिर में एक जिस्मानी मुशक्क़त है, लेकिन अपनी हकीकत में ये एक रूहानी तरबियत है कि जिसका मकसद अल्लाह को राज़ी करना है। इसलिए कि अल्लाह ने हमको ये हुक्म दिया है कि हम उसकी रज़ा की खातिर रोज़े रखें। आम हालात में कौन है कि जो जानबूझकर बग़ैर वजह के भूखा रहेगा, प्यासा रहेगा? ये महज़ अल्लाह का हुक्म है कि जो हमको इस बात की तरफ माइल करता है कि हम बावजूद इसके कि हमारे पास खाने पीने की चीज़ें होती हैं और हम भूखे और प्यासे होते हैं, हम महज़ अपने अल्लाह की रज़ा के लिए भूखे और प्यासे रहते हैं और जिस्मानी मुशक्क़त को बर्दाश्त करते हैं। ये अल्लाह की रज़ा का एक बेपनाह एक मौका है और ज़ाहिर है कि इससे हमारी रूहानी तरबियत होती है। जी ठीक है डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, एक हदीस है कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं इसका अजर दूंगा, इससे क्या मुराद है? देखें, ये बड़ी अहम हदीस है और इसके जो अल्फाज हैं, यानी हदीस के बारे में आप जानती हैं ना कि कभी कभी बात एक पहलू से बयान होती है और रावी दूसरी बात को पूरी तरह से उस तरह बयान नहीं करते कि जैसे हुई थी। अगर पूरी हदीस को सामने रखा जाए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद है कि आपने फरमाया कि बकिया तमाम नेकी के कामों में अल्लाह ताला अजर देंगे 10 गुना से लेके 700 गुना तक, लेकिन रोज़ा एक मुख्तलिफ नेकी है, ये सिर्फ़ मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर दूँगा। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ने इंसान को जैसे पैदा किया, मुझको और आपको और तमाम इंसानों को, हमारे अंदर अल्लाह ने नेकी करने का एक फ़ितरी दायरा रखा है। हम अल्लाह को याद करना चाहते हैं, वो हमारा खालिक है, हमारा मालिक है, सारी नेमतें उसने दी हुई हैं। इसलिए ये हमारी एक फ़ितरी ज़रूरत है कि हम उसको पुकारें और उसकी इबादत करें। चुनाचे नमाज़ पढ़ना एक फ़ितरी चीज़ है, रोज़े रखने में हम एक ऐसा अमल करते हैं कि जो फ़ितरी नहीं है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये ख़ास मेरे लिए है और मैं ही सिर्फ इसका अजर दूँगा। ठीक है डॉक्टर साहब, इस वक्त हमारे साथ लाइन पे कॉलर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, मैं इफ्तिखार हुसैन मेरा नाम है, अलायंस से बात कर रहा हूँ। डॉक्टर साहब से मेरा बात करनी है। जी डॉक्टर साहब, आपका सवाल सुन रहे हैं, आप पूछिए उनसे। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, मैं इफ्तिखार बात कर रहा हूँ जी, अलायंस से। आपको याद होगा, मैं लास्ट वीक में आया था पाकिस्तान लाहौर से। जी इफ्तिखार साहब, किया था, आप कराची में थे उस वक्त। जनाब आपका क्या सवाल है इफ्तिखार साहब? कैसी है तबीयत आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। जी, सवाल मेरा ये है कि सुबह अगर मतलब शहरी के टाइम पे अगर कुछ सफर में हो बंदा और वो रास्ते में कोई उसको रेस्टोरेंट वगैरह या खाने पीने की चीज को ना मिल सके, और जब वो कहीं पहुंचे कोई मंजिल पे या कोई रेस्टोरेंट को रास्ते में नजर आए, तब तक अजान हो चुकी हो फजर की, तो आया अजान के बाद कितनी देर तक जो है वो बंदा खा सकता है? अगर वो खाता है तो आया उसका रोजा रहता है या उसका रोजा जो है वो महफूज हो जाता है? जी इफ्तिखार साहब, बात यह है कि देखें, अभी हम ये बात कर रहे थे कि रोज़ा हम अल्लाह की खातिर उसको राज़ी करने के लिए एक मुशक्क़त करते हैं, एक तरबियत के सिलसिले से गुज़रते हैं।
اس تربیت میں اللہ تعالیٰ نے ہم سے یہ تقاضا کیا ہے کہ ہم ایک خاص وقت سے اس کا آغاز کریں اور ایک خاص وقت پہ اس کا اختتام کریں. یہ اللہ کی طرف سے اس تربیت کا ایک باقاعدہ لازمی حصہ ہے. چنانچہ جب روزہ رکھنے کا وقت سحری کے موقع پر شروع ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ہم کھا پی نہیں سکتے. اگر آپ سفر کی حالت میں ہیں تو اللہ کی طرف سے آپ کو اجازت ہے کہ آپ روزہ نہ رکھیں اور رمضان کے بعد کسی دن آپ روزہ رکھ لیں. لیکن بہرحال یہ ایک ذمہ داری اور یہ ایک لازمی شرط ہے روزے کے لیے کہ جب روزہ رکھنے کا وقت شروع ہو جائے اور آپ کے لیے کھانے پینے کی اب اجازت باقی نہ رہے تو پھر آپ کھا پی نہیں سکتے. جب سحری کا ٹائم پورا ہو جائے تو آپ کو کھانے پینے سے اجتناب کرنا ہے. یہ روزے کی شرائط میں سے ایک شرط ہے. چنانچہ اگر آپ نے مثال کے طور پر سفر کی وجہ سے یہ شرط پوری نہیں کی تو آپ یقین جانیے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے بالکل راضی ہیں. آپ کسی اور موقع پر جب آپ کے لیے موضوع ہو، آپ کے لیے آسانی ہو، آپ روزہ رکھ سکتے ہیں. ناظرین، آپ کے پاس ہمارا رابطہ نمبر تو موجود ہے، لیکن آپ ای میلز کے ذریعے بھی اپنے سوالات ہم سے پوچھ سکتے ہیں جو ہم ڈاکٹر صاحب تک پہنچا دیں گے اور آپ کے سوالات کے جوابات براہ راست نشر کریں گے. ہمارا ای میل ایڈریس ہے islam@news1tv.tv. ڈاکٹر صاحب اس وقت ہمارے ساتھ لائن پہ ایک اور کالر موجود ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. جی السلام علیکم زبیر سے. جی اسلم صاحب. یہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا ہے کہ اگر بیماری کی حالت میں یا جسمانی کمزوری کی حالت میں انسان روزہ نہیں رکھ سکے ٹھیک ہے تو اس کے لیے کیا یعنی اس کا متبادل یا اور دوسرا یہ پوچھنا ہے کہ اگر انسان کے اوپر قرض ہو اور اس کے اوپر زکوٰۃ بنتی ہے. جی ٹھیک میرے بات ٹھیک ہے. جی ڈاکٹر صاحب. دیکھیے اسلم صاحب، بات یہ ہے کہ اگر آپ بیمار ہیں اور ایسے بیمار ہیں کہ جو 2-4 دن کے بعد ٹھیک ہو جائیں گے تو پھر تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ سہولت دی ہے کہ آپ بیماری کے موقع پر، اگر بیماری رمضان میں آئی ہے تو آپ نے روزہ نہیں رکھنا، اور جب آپ کی بیماری دور ہو جائے گی، آپ صحت یاب ہو جائیں گے تو آپ دوسرے دنوں میں ان روزوں کی گنتی پوری کریں گے کہ جو روزے آپ نے رمضان میں چھوڑ دیے. لیکن اگر فرض کیجئے کہ کسی کو کوئی ایسی بیماری ہے کہ جو زندگی بھر رہتی ہے، جیسے کہ مثال کے طور پر بعض اوقات شوگر کے مریض ہوتے ہیں کہ جو روزہ نہیں رکھ سکتے، یا اور ایسے مرض ہوتے ہیں کہ جن کے بارے میں ڈاکٹرز ان کو یہ کہتے ہیں کہ ان کے لیے روزہ رکھنا مناسب نہیں ہے، تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ پھر اپنے ہر اس روزے کے چھوڑنے پر کہ جو رمضان میں آتا ہے ایک مسکین کو کھانا کھلائیں. یہ ان کے لیے فدیے کے طور پر انشاءاللہ اللہ کے ہاں قبول ہو جائے گا. آپ نے دوسری بات قرض اور زکوٰۃ سے متعلق پوچھی، تو اگر کوئی شخص مقروض ہے تو ظاہر ضرورت مند ہے، پھر وہ زکوٰۃ کیسے دے گا؟ لیکن ایسا نہ ہو کہ آپ نے اصل میں قرض لیا ہوا ہو کسی لگژری آئٹم کے لیے. آپ کے پاس پیسے بھی ہیں، آپ کے پاس دولت بھی ہے، جیسے کہ آج کل ہمارے یہاں لوگ کرتے ہیں کہ بڑے کاروبار ہیں لیکن قرض پہ قرض لیے جا رہے ہیں. تو ایسے قرض پر زکوٰۃ کی چھوٹ نہیں ہوگی. زکوٰۃ نہ دینا اسی قرض کی بنیاد پر ہوگا کہ جو آپ نے ضرورت مند کی حیثیت سے لیا ہے. جی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر اس وقت لائن پہ ہیں. جی السلام علیکم. ہماری کال اس وقت ڈراپ ہو چکی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ اگر روزے کی حالت میں ایک شخص روزے کی حالت میں اور وہ اپنے آفس کے کام میں مشغول ہے اور اسی آفس میں کوئی دوسرا شخص سگریٹ پی رہا ہو تو اس کا ہمارے روزے پر کیا اثر ہوگا؟ دیکھیے، سگریٹ پینے سے تو روزہ باقی نہیں رہتا، اس لیے کہ یہ اگرچہ کہ نہ کھانے کی چیز ہے نہ پینے کی چیز ہے، لیکن اس کے نتیجے میں بھی انسان کو وہ سکون، وہ تقویت، وہ ضرورت کے پورے ہونے کا احساس ہوتا ہے کہ جو کھانے پینے سے ہوتا ہے. وہ شخص کہ جو سگریٹ تو نہیں پی رہا لیکن سگریٹ پینے والے شخص کے ساتھ کام کر رہا ہے، تو یہ جو پیسو اسموکنگ جس کو کہتے ہیں، یہ بھی ظاہر ہے کہ انسان کے اندر کچھ نہ کچھ ایک منفی کیفیت پیدا کرتی ہے چیز. اس میں اگر کوئی شخص مجبور ہے، یعنی اس کا باس ہے، اس کا کولیگ ہے جس کو اس نے منع بھی کی ہے لیکن وہ زیادتی کر رہا ہے، بدتمیزی کر رہا ہے، پیے جا رہا ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ اس کی مجبوری ہے اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس مجبوری کو قبول فرمائیں گے. اپنے شوق اور مرضی سے کبھی ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ کسی سگریٹ پینے والے شخص کے ساتھ آپ روزے کی حالت میں رہیں. جی ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر لائن پہ ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں